जब मैं उस कार में दाखिल हुआ तो मुझे उसी वक्त शक हो गया था, यहाँ कुछ ना कुछ हुआ जरूर है। मैं बेड के नीचे चेक किया, सोफे के बगैर चेक, जब मैं ये चेक करने लगा ना और दूसरे कमरे को चेक करना शुरू किया तो फिर उन्होंने मजीद मेरे साथ झगड़ा शुरू कर दिया। तो क्या कहती थी आखिरी बार आपकी क्या बात हुई? ये जरूर बताया था कि अबू जी पहले ठीक थे, अब 2 दिन हो गए हैं मेरे साथ भैया उनका ठीक नहीं है। कुछ दिन पहले गया था उधर वालदा से मिलने, उसकी वालदा बहन है, अब देखते हैं 6 माह साल बाद ये खून है उसका। याद वाली जो बात है वो तो हमें अब मेरी सोने नहीं देती, जब सोने लगता हूँ ये याद आती है। क्या बताऊँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद आसिफ। नाज़रीन, एक बेटी जब लापता होती है तो बाप पे क्या गुजरती है, और जब ये पता चले कि वो दुनिया में नहीं रही तो तब क्या गुजरती है। मेरे साथ उसी मकतूला ज़ारा के वालिद मोहतरम मौजूद हैं, शबीर साहब इनका नाम है। इनकी बेटी के साथ कितना जुल्म की इंतहा की गई वो आप लोग जान चुके हैं। इनसे जानेंगे कि ये क्या कहते हैं, और बेटी अकलौती जाने के बाद अब किस कंडीशन में है, कितना दर्द है, कितनी तकलीफ है। जिनको दर्द लगता है तकलीफ भी उनको ही होती है। अस्सलाम वालेकुम जी। शबीर साहब, सबसे पहले तो आपकी इकलौती बेटी के साथ जो जुल्म की इंतहा की गई, अल्लाह ताला आपको सब्र दे और उसे जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए। और जब आपको सबसे पहले ये पता चला कि मेरी बेटी नहीं मिल रही, तब क्या जज्बात थे, तब क्या फीलिंग थी? उस वक्त तो क्योंकि मेरी एक ही बेटी थी, वाइफ नहीं है, क्योंकि मेरा डेली रब्ता बेटी के साथ होता था। सुबह भी मैंने भी रब्ता किया, उसके खामने ने रब्ता किया, शाम को जब उसके खामने ने रब्ता किया तो उसका रब्ता नहीं हुआ, फिर उसने अपनी बहन के साथ रब्ता किया। जब उसने ये कहा कि वो सुबह में फ़ोन करके ये तय कर चली गई है कि मैं किसी काम से जा रही हूँ, शायद जो उसका बेटा उसको क्या रखें। जो ये बात है जो जब उसने भाई से कही, क्योंकि वो बेटे अपने को छोड़कर कहीं नहीं जाती थी, और बगैर 2.5 साल का बेटा, भाई जो उसका खामद है उसको बताए बगैर एक मिनट के लिए बाहर नहीं जाती। यही बात जो है ना शक पे उसी वजह यही हुआ, कुछ ना कुछ हुआ ज़रूर है। जब उसने मुझे कॉल की कि मैंने घर फ़ोन किया है, घर शाफी अकेला है, घर में ये कह रहे हैं कि सुबह से ज़रा चली गई है। हसन कदीर की आपसे पहले भी बातचीत होती थी, जी उस दिन क्या लहजा था, क्या कंडीशन थी, क्या बात, मतलब किस तरह बात हुई और क्या बताया? उस वक्त तो वो बहुत परेशान था कि सुबह 7 बजे से ज़रा जो है शाफी को छोड़कर चली गई है, घर में नहीं है। वो कह रहा है घर में कुछ ना कुछ ज़रूर है, बहुत परेशान। मुझे कह रहा था फौरी आप जाएँ, आप पता करें। ये कितने बजे का टाइम था? शाम तकरीबन कोई शाम के अज़ान के बाद का टाइम है, ये टाइम सोच रहा नहीं पता क्या टाइम था। मैं उसी वक्त यहाँ गाड़ी ली, वहाँ पर समझ लिया कि 1 घंटा या 1.5 घंटे में वहाँ पहुँचा। जब मैं उस कार में दाखिल हुआ तो मुझे उसी वक्त शक हो गया था, यहाँ कुछ ना कुछ हुआ ज़रूर है। आप पुलिस ऑफिसर भी हैं, देखते साथ आपको लग गया कि इन्होंने कुछ बड़ा काम किया? जी बिल्कुल, उसी वक्त जब मैं उस घर में उसी वक्त मुझे लग गया कुछ ना हुआ ज़रूर है। मैंने इस वक्त जाकर जो बेटी है उसका बेड वगैरह चेक करना, मैं बेड के नीचे चेक किया, सोफे के वगैरह चेक, जब मैं ये चेक करने लगा ना और दूसरे कमरे को चेक करना शुरू किया तो उसी वक्त उसके साथ और नंद जो है वो मेरे पास आई। क्या देख रहे हैं? मैं देख रहा हूँ आपने बेटी मेरी साथ क्या किया है। हमने क्या किया, वो किसी के साथ पहले वो कह रही थी हमें बताकर गई है, फिर कहने लगे वो भाग गई है। मैंने कहा वो मेरी बेटी है, मुझे पता कैसी है, किस तरीके की है, वो भाग नहीं सकती, वो अपने बेटे को छोड़ नहीं सकती। तो फिर उन्होंने मजीद मेरे साथ झगड़ा शुरू कर दिया। इस दौरान जब आप ढूंढ रहे थे, क्या कंडीशन थी, किस तरह ढूंढ रहे थे? कंडीशन तो जो आपको पता है बाप की कैसी कंडीशन होती है उस वक्त, तो उन्होंने मजीद मेरे साथ झगड़ा शुरू किया। तो फिर मैंने उसी वक्त भाई को फ़ोन किया कि यहाँ ऐसा मसला है। भाई कहता है ऐसा नहीं मसला, आप देखें। मैं नहीं भाई, ऐसा ही मसला, यहाँ कुछ ना कुछ हुआ ज़रूर है, और कुछ चांस है भी कोई 10% या 20%, ऐसा ना हो कि वो भी ख़त्म हो जाए। तो आप इधर फौरी पहुँचे, इधर से जितना टाइम इधर लगा, घंटा लगा, 2 लगे, वही वहाँ पहुँच गए। जब भाई और सब पहुँचे थे उसी वक्त उन्होंने 2-3 बैल थे, उन पर उन्होंने वीडियो कॉलें शुरू कर दी। क्या कहा? ये देखें हमारे साथ जाती कर, हमारे बाल खींच रहे हैं, हमें ठुड्डे लगा रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, उनको हमारे खिलाफ कर रहे थे। वन भाई को कॉल की तो पुलिस आ गई, पुलिस को बताया कि ये मामला है। उन्होंने कहा कि ठीक है आप कंप्लेन लिखाएं, सुबह देखते हैं। मैं सुबह नहीं देखना, अभी देखना है, ठीक है। नाम लिख दे, मैं नहीं नामजद करें, ये जो 5 जैन हैं इनके पास मेरी बेटी है, जहाँ कहीं भी है इनके पास है। तो मेरे कहने पर उन्हें 5 को पकड़ लिया। पुलिस वाले यहाँ, मैं भी पुलिस में हूँ। जब हम उन्हें पकड़ा कर वहाँ से निकले 10 से 15 मिनट बाद उसने अभी ये जानना चाह रहे हैं कि बेटी का बाप के साथ कितना क्लोज रिश्ता था, कितना प्यार था। आपकी अकलौती बेटी है, ज्यादा होती है तो शायद प्यार चलो बांट जाता है, आपके साथ कितना करीब आप कैसी थी? मेरी बेटी का जो मेरी एक बेटी थी, मेरा दुख सुख जो भी है सब कुछ मेरा उसके साथ, क्योंकि वाइफ फौत हो चुकी थी।
وہ جب بھی آتی میرے پاس بہت زیادہ رہتی. ابھی 1 ماہ پہلے جب یہ واقعہ ہوا اس سے پہلے 1 ماہ میرے پاس تھی. میں خود چھوڑ کے آیا ہوں 10 دن پہلے. مجھے پتا ہوتا کہ ایسا ہے تو میں کبھی چھوڑ کر نہ آتا. کیا کہتی تھی آخری بار آپ کی کیا بات ہوئی بیٹی سے؟ جب آخری دفعہ بات ہوئی ہے کتنے دن پہلے ہوئی؟ میں 1 دن پہلے ہوگی 1 یا 2 دن پہلے. اس وقت یہ ضرور محسوس کرایا تھا بیٹی نے کہ ابو جی مجھے یہاں کچھ محسوس ہو رہا ہے. یہ ضرور بتایا تھا کہ ابو جی پہلے ٹھیک تھے، اب 2 دن ہو گئے ہیں میرے ساتھ رویہ ان کا ٹھیک نہیں ہے، پتہ نہیں وجہ کیا ہے. بس یہی بتایا تھا، اس کے بعد کوئی بات. سکی خالہ تھی، ہمیں یہ تو نہیں پتا تھا کہ وہ اس حد تک جائے گی. یہ حسن قدیر کے ساتھ زارا آپ کی بیٹی کے تعلقات کیسے تھے؟ اس کے ساتھ تعلقات یہی مسئلہ بنا ہے. اس کے تعلقات اچھے تھے، اس کے ساتھ بہت اچھے تھے، شاید ہی ہزاروں میں ایک ہو اتنے اچھے تعلقات تھے. یہی مین جو ہے جیلسی تھی، یہی جیلسی تھی کہ ان کا اتنا پیار کیوں ہے. اچھا حسن کی کنڈیشن کیسی ہے؟ وہ سامنے بھی نہیں آ رہا، لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ وہ کیوں سامنے نہیں آ رہا، تو آپ کے ساتھ کیا بات چیت ہوئی ہے، کیا کہتا ہے؟ ابھی تو وہ کہہ رہا ہے کہ میں ٹھیک ہے، انصاف ہمیں ملنا چاہیے، کیونکہ کچھ دن پہلے گیا تھا ادھر والدہ سے ملنے، شاید ملا یا نہیں ملا. ہمیں یہی بتا کر گیا تھا یہ کہ میں اپنی والدہ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ ہمیں یہ بتائیں کہ ہمارا قصور کیا ہے، ہم نے کیا کیا جو ہمیں اتنی بڑی سزا دی گئی. ہمیں یہ نہیں پتا ملا یا نہیں والدہ کو. ابھی کیا کنڈیشن ہے آپ کی؟ آج کل پرسوں 2-3 دن میں کوئی ملاقات ہوئی ہے حسن سے؟ ابھی میرے پاس ادھر ہی ہے. کیا ملاقات ہوئی ہے؟ کس طرح رہن سہن ہے؟ کیا آپ سے کیا کوئی بات کرتا ہے؟ ہاں بات تو ویسے کرتا ہے، اس سلسلے میں بات میں ابھی نہیں کر رہا. اس سے کوئی پریشان ہے. حسن قدیر نے یہ کہا ہے کہ میں بھی اسی طرح مجھے کھلی کچہری لگائی جائے اور اسی طرح میں بھی وہی ان کے ساتھ سلوک کرنا چاہتا ہوں جو میرے بچے کی والدہ کے ساتھ کیا ہے. میرا وہ گھر بھی برباد کر دیا، یہ بھی کر دیا، میرے بچے کی بھی زندگی برباد کر دی ہے. کس طرح کے جذبات ہیں؟ جذبات تو ابھی تو ایسے ہی ہیں. اس کی والدہ بہن ہے، اب دیکھتے ہیں 6 ماہ سال بعد یہ کون ہے اس کا. کیا کہتی تھی آپ سے؟ کوئی اگر دکھ سکھ کرنا ہے؟ دکھ سو تو وہ میرے ساتھ ڈیلی کرتی تھی، کوئی بھی چھوٹی بڑی بات کوئی بھی وہ میرے ساتھ کرتی تھی. کیونکہ میں نے آپ کو یہ بتا دوں کہ میری بیٹی جو صرف میرا سمجھ لیں کہ سب کچھ وہی تھا جو بھی دکھ سو. آخری ملاقات کب ہوئی تھی؟ آخری ملاقات اس واقعہ 10 دن پہلے ادھر آئی تھی. 1 ماہ ادھر میرے پاس رہی ہے، میں خود چھوڑ کر آیا ہوں. وہ میرے ساتھ جو بیٹے ہیں نا ان سے زیادہ میرے ساتھ کھڑی ہوتی تھی. یاد والی جو بات ہے وہ تو ہمیں اب مجھے سونے نہیں دیتی. جب سونے لگتا ہوں یہ یاد آتی ہے. کیا پتہ کیا کہیں گے ان ظالموں کو؟ کیونکہ دنیا میں جو آیا اس نے جانا ضرور ہے، ہم نے بھی جانا، اس نے بھی جانا تھا، مگر یہ جو ظلم ہوا ہے، جو اس طرح کا ظلم ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. اتنی زیادتی کوئی قصور تو اس کا تھا جو زیادتی اس کے ساتھ کی گئی ہے. اچھا شبیر صاحب، ایک کسی کی اس طرح کی بات ہونا کہ اس کے ٹکڑے کیے تو بندے کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے، تو آپ کی اپنی بیٹی کی جب یہ خبر آپ تک آتی ہے کہ میری بیٹی کے ساتھ ظلم کی انتہا کی گئی، اتنا انتقام لینے کی، بدلہ کی کوئی آگ، آپ کو سمجھ آتی ہے کہ کیا وجہ تھی؟ ایک یہ بھی ہے کہ جی زارا نے کچھ باتیں آ رہی ہیں کہ زارا نے کسی کو دیکھ لیا تھا، نوید کے ساتھ کوئی ناجائز تعلقات ہے، یہ اتنا انتقام کی کوئی وجہ آپ کو سمجھ آتی ہے؟ ہمیں تو ابھی تک کوئی وجہ سامنے نہیں آئی. شاید ہو سکتا ہے کوئی ایسا ہی ہو، دیکھ لیا ہو. بہرحال بیٹی نے مجھے نہیں بتایا، ابھی اس معاملے نہیں بتایا تھا. مولی جھگڑا وغیرہ تو آیا تھی مگر ایسی کوئی بات نہیں تھی. یہ بھی ہو سکتا ہے اتنا بڑا قدم جو اٹھانا ہے کچھ ہوگا ضرور اس کے پیچھے کچھ نہ کچھ. بیٹی کا درد کس طرح آپ کو سونے نہیں دیتا؟ یہ تو بیٹی والے جانتے ہیں. کچھ بتائیں گے کہ کتنی تکلیف میں ہے؟ کوئی میسج چھوٹا سا تاکہ ان کو کوئی افسران، کوئی جج صاحبان یہ دیکھ لیں کہ جس کی بیٹی کے ساتھ یہ ہوا اس وقت بندہ کس کنڈیشن میں ہے. جس کنڈیشن میں ہوں یہ تو میں ہی جانتا ہوں کس کنڈیشن میں ہوں. یہ بیٹیاں والے سب تمام جانتے ہیں. جس بیٹی کے ساتھ اتنا ظلم ہوا ہو، اتنا زیادتی ہو، جو شاید ہی کسی کے ساتھ نہ ہوا ہو، یہ میرے دل سے جو ہے کیا بتا سکتا ہوں آپ. جب مجھے رات کو سونے نہیں دیتے، جب سن لیتا ہوں یہ میرے سامنے ہر چیز آتی ہے. میری بیٹی کے ساتھ ایسا کیا گیا ہے. خدا رہا ہر انسان کی بیٹیاں ہیں. بہت شکریہ ناظرین، ایک والد کا درد، تکلیف آپ کے سامنے رکھی. اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا اور دعا کریں اللہ تعالیٰ زارا کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور والد محترم سمیت پوری فیملی کو صبر دے. لمحہ بلمحہ ایک ایک منٹ ان کے لیے درد کے ساتھ گزرتا ہے. اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد.